बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। प्रोग्राम शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जो हमारा 500,000 का टारगेट है इसे अचीव करने में आप हमारा साथ ज़रूर दीजिएगा। व्यूअर्स, अब आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान का केस फौजी अदालत में भेजने की तैयारी की जा रही है। किस कानून के तहत इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट में भेजा जाएगा और कौन वादा माफ गवाह बन रहा है, और इस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी का मुमकिन रद्द अमल। और मैं आपको यह भी बताऊंगा कि नवाज शरीफ साहब अमेरिका में क्या कर रहे हैं, किससे मुलाकातें कर रहे हैं और उनके इस दौरे का मकसद क्या था, और अडयाला जेल किसके कंट्रोल में है। अडयाला जेल में मुलाकात में 3 खुफिया बंदे कौन हैं और ये खबर किसने दी, इसकी तफसील भी शामिल करेंगे। और अगर 3 लाख लोग डी चौक आए तो राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मज़ाहमत का सामना करना पड़ेगा। किस किस्म की मज़ाहमत का सामना करना पड़ सकता है, और फिर असद उमर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने के बाद किस जमात में जा रहे हैं और उन्हें आज सियासत क्यों प्यारी लग रही है इमरान खान को छोड़ने के बाद, और उनकी वापसी किस जमात में होगी, इसका भी हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर प्रोग्राम में पीटीआई के रॉन्ग नंबर्स पर भी तफसील के साथ बात होगी। व्यूअर्स, इमरान खान के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत केस चलाने की तैयारी की जा रही है। इरफान सिद्दीकी साहब नवाज शरीफ साहब के ये तर्जुमान हैं, और जो बातें बाऊजी नहीं कर सकते वो इरफान सिद्दीकी साहब को आगे कर दिया जाता है। इरफान सिद्दीकी साहब एक शो में गए और उन्होंने कुछ बातें कही हैं। पहली चीज वो ये कहते हैं कि इमरान खान के खिलाफ अभी 9 मई के वाकयात का मुकदमा चला ही नहीं है। जनरल रिटायर्ड फैज हमीद का कोर्ट मार्शल मुकम्मल होने के बाद इस केस की नौयत जो है वो सामने आएगी। अच्छा, इन्होंने ना कौम को समझा हुआ है बेवकूफ। पाकिस्तान की प्रोसिक्यूशन हुकूमत गई लाहौर हाई कोर्ट और उन्होंने कहा कि इमरान खान 9 मई के मुकदमात और हमें इनका जिस्मानी रिमांड चाहिए। अदालत ने कहा कि जाओ जाकर सबूत लेकर आओ। इतने अरसे के बाद तुम्हें याद आ गया है तो कम से कम सबूत तो तुम्हारे पास होंगे। अदालत ने 12 बजे का वक्त दिया, 12 से 2:30 बज गए, लेकिन सबूत नहीं आए। और इरफान सिद्दीकी साहब कौम को यह भाषण दे रहे हैं कि इमरान खान का केस 9 मई के मुकदमात में अभी चला नहीं है। अच्छा, इनकी ना तमाम लोगों की कोशिश है कि इमरान खान को किसी तरह ये फांसी के तख्ते तक पहुंचा दे। और लंदन में तो हमने यहां पर नारे लगते हुए देखे। लंदन में लोग दुआएं कर रहे थे नून लीग के कैंप में से कि इमरान खान को फांसी जो है हम जरूर दिलवाएंगे। यानी इस कबीले से ताल्लुक रखने वाले लोगों का मिशन ये बन चुका है कि हम इमरान खान को पाकिस्तान की आवाम की अदालत में तो नहीं हरा सके, हम एस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठकर लोरियां भी सुनेंगे और इमरान खान को हराने की तरकीबें भी जो लड़ाएंगे। और ये तरकीब जो है वो लड़ाई जा रही है, और कहा जा रहा है कि अभी तो 9 मई के मुकदमा चले नहीं भाईजान। वो लोग जो मौके से गिरफ्तार हुए उनकी जो जमानतें हैं, जमानत कबल गिरफ्तारी कंफर्म हुई है आज भी लाहौर हाई कोर्ट से। पेशावर हाई कोर्ट ने दर्जनों के हिसाब से लोगों को छोड़ दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो जीएचयू के बाहर मौजूद थे, जो लाहौर में कोर कमांडर हाउस के बाहर मौजूद थे, जिन्हें पकड़ा गया, जिन्हें 1 बरस तक जेल के अंदर रखा गया, वो तमाम लोग छूट गए। और आप ये कह रहे हैं कि अभी इमरान खान के ऊपर मुकदमा जो शुरू नहीं हुआ। अगर वो लोग जो मौके से पकड़े गए, जिनके ऊपर मुकदमात थे, जिनके ऊपर वीडियोस मौजूद हैं जिस तरह से वो हमलावर हुए, अगर उन्हें छोड़ दिया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो 2nd टियर 3rd टियर की जो क्यादत है, उनको छोड़ दिया गया, तो आपको ये कनेक्शन डेवलप करना पड़ेगा। पिछले 1.5 बरस से कनेक्शन तो डेवलप नहीं हो सका। कितनी जीआईटीज बनाई, ना ही वो जीआईटीज कोई इंक्वायरी कर सकी, ना उस इंक्वायरी के अंदर इमरान खान का कनेक्शन डेवलप किया जा सका। आज भी आईजी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कुछ अर्सा पहले ही, और हमें ऑर्गेनोग्राम बनाकर दिखाया जाता रहा कि कौन कहाँ था, कितनी कॉल्स मिलाई गई। मुराद राज साहब कहाँ हैं, पाकिस्तान की आवाम का ये भी सरकार सवाल है। तो कनेक्शन डेवलप करने के लिए आपके पास एक ही रास्ता है कि जिस शख्स को आपने पकड़ा, जिसका कोर्ट मार्शल हो रहा है, उसको इमरान खान के साथ जोड़ा जाए और फिर ये केस चलेगा। फिर दूसरी चीज वो ये कहते हैं कि इमरान खान पर मिलिट्री कोर्ट या आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा चलना खारिजुज इम्कान नहीं है। यानी उन्हें पता है कि इसके अलावा कोई हल नहीं है और यही हल रह गया है। तोशा खाना, साइफर, अल कादिर ट्रस्ट केस, 190 मिलियन पाउंड का केस था, इद्दत, तमाम केसेस के अंदर इमरान खान एक एक करके उनकी सजाएं मुअत्तल होती जा रही हैं, वो रिहाई के करीब पहुंच रहे हैं। तो अब 9 मई बचता है जिसमें इमरान खान को सजा दी जाएगी। अब देखना यह है कि क्या हुकूमत मिलिट्री ट्रायल कर सकती है। इस वक्त जी अगर हुकूमत इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल करेगी तो इसे सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में चैलेंज कर दिया जाएगा और सुप्रीम कोर्ट फौजी ट्रायल को
اڑا بھی سکتی ہے جب تک حکومت ترمیم کے ذریعے ملٹری کوڈ کو آئینی تحفظ نہیں دیتی، جب تک حکومتی عزائم پورے نہیں ہوں گے۔ لیکن جب پہلے آپ نے حکومت کو جب یہ پتہ چل چکا ہے، یعنی جو پچھلے 1 سال کی جو ان کی ریاست ہے، انہیں یہ احساس ہو گیا کہ نہ تو توشہ خانہ، نہ اسلام آباد ہائی کورٹ کسی بھی کیس کے اندر عمران خان کو، آفیشل سیکرٹ ایکٹ، سائفر ایکٹ، جتنے بھی میں نے آپ کو کیسز گنوائے، ان میں عمران خان کو سزا نہیں ہوگی، تو لہٰذا ہمارے پاس اب یہی آپشن ہے کہ فوجی ٹرائل کی طرف ہی اس کیس کو لے جایا جائے، اور یہی حکومت کے بچنے کی ایک صورت نظر آتی ہے۔ ویورز، ان لوگوں کے لیے ان کے حال پر obviously مجھے تو خیر ترس آتا ہے، جو لندن میں اس دن جب یہ پروٹیسٹ ہو رہا تھا، نواز شریف صاحب یہاں پر آئے تو عمران خان کو بددعائیں دے رہے تھے۔ یہ لوگ کیسے کر لیتے ہیں؟ ایک ایسے شخص کے لیے آپ عمران خان کو بددعائیں دے رہے ہیں جس نے پاکستان کے اندر فلاح و بہبود کے بہت سارے کام کیے، عام آدمی کو جو کینسر کے لیے تڑپ تڑپ کر دوائی کے بغیر جو مر جاتا ہے، ایک اسے ہسپتال دیا۔ آپ کی حکومتوں کو تو یہ کسی طرح بھی توفیق نہیں ہوئی کہ ملک کے اندر ایک کینسر ہسپتال بنا دیا جاتا۔ اگر عمران خان نے یہ بنایا تو لاکھوں کروڑوں لوگوں کی دعائیں اس کے ساتھ ہیں، اور یہاں پر لوگ جو ہیں وہ جھولیاں اٹھا اٹھا کر نون لیگ کی جو خواتین ہیں نا، وہ بددعائیں دے رہی تھی اور ہم اس کو پھانسی دلوائیں گے۔ تو سر، جب آپ کا یہ وقت آتا ہے، آپ بھول جاتے ہیں کہ یہ وقت آپ پر بھی آ سکتا ہے، اور پاکستان کا سیاستدان جب دوسرے سیاستدان کو ٹارگٹ کرتا ہے تو پھر آپ کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوگا، اور آپ کو پھر کوئی بچا نہیں سکے گا، کیونکہ جو اس وقت تحریک چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، ہم نے ایسی تحریک فسطائیت کی پاکستان میں کبھی کسی ڈکٹیٹر کے دور میں بھی نہیں دیکھی۔ میں مارے کھا چکا ہوں جی، آنسو گیس کے شیل کھا چکا ہوں مشرف کے دور میں، اور پولیس اتنی بے رحمی کے ساتھ مارتی تھی کیونکہ انہیں پتا تھا ان کے پیچھے جو ہے ایک جنرل کھڑا ہے، اور ہم ان کے ساتھ جو مرضی کریں، صحافیوں کو لٹا لٹا کر ماریں تو ہمیں کسی نے نہیں پوچھنا، کیونکہ اس وقت ہم ہی قانون ہیں، اور جو ہم بات کہیں گے اسے کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ اور پاکستان کی عدالتیں، آپ کو یاد ہوگا کہ عدالتوں کو تو ویسے ہی آپ نے گھر بھیج دیا، تو پھر قانون کہاں تھا؟ لیکن ہم نے اس سب اتنی فسطائیت نہیں دیکھی جو آج اس ملک کے اندر ہو رہی ہے۔ اور یاد رکھیے گا کہ یہ وقت خدا نہ خواستہ جب آپ پر آ گیا تو پھر آپ کیسے بچیں گے؟ یہ لوگ جو اس وقت بددعائیں جو ہیں وہ دے رہے ہیں عمران خان کو لندن میں، اللہ تعالیٰ ان کو جی ہدایت دے۔ پھر ایک جو تیسری چیز انہوں نے کہی کہ بشرا بی بی کیوں رہا ہوئی، اس حوالے سے انہیں کوئی علم نہیں، لیکن ان کے ساتھ کوئی کیوں کر ڈیل کرے گا؟ ایسا ہو سکتا ہے کہ عمران خان خود لکھ کر یہ دے دیں کہ اہلیہ کو باہر نکال دیں، اور عمران خان نے کسی کے ساتھ کوئی ڈیل کر لی ہو، یعنی وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر یہ الزام لگا رہے ہیں۔ پھر انہوں نے ایک اور بات کہی کہ نئی آئینی ترمیم کے تحت جوڈیشل کمیشن جو بھی آئینی بینچ بنائے گی، حکومت اسے قبول کرے گی۔ عدلیہ کو ایک صوفے پر ہونا چاہیے، اور وہ صوفہ ملک کا آئین ہے۔ عدالتوں کا وقار بحال ہونا چاہیے۔ اطہر اللہ نے خود ایک نوٹ میں لکھا تھا کہ عوام کے دلوں میں عدلیہ کا اعتماد بحال ہونا چاہیے۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں کسی سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ منصور علی شاہ قابل احترام ہیں اور بہت اچھے انہوں نے فیصلے کیے، اور اس کے ساتھ ساتھ 27ویں ترمیم مستقبل قریب یا بعید میں ہو سکتی ہے، کسی بھی وقت آ سکتی ہے۔ فضل الرحمان صاحب ہمارے لیے قابل احترام ہیں، اور وہ ہمیں بہت اچھے لگتے ہیں، چونکہ انہوں نے آپ کو ووٹ دے دیا، اور اس سے پہلے آپ کے یہ جو تعلق ہے ان کے ساتھ، وہ obviously جب رینٹ کراؤڈ کی ضرورت پڑتی ہے تو آپ کہاں جاتے ہیں؟ آپ فضل الرحمان صاحب کے پاس جاتے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس تو اسٹریٹ پاور نہیں ہے۔ پھر ایک اور جو چیز بڑی امپورٹنٹ انہوں نے کہی کہ بیا نواز شریف کا امریکہ کا دورہ نجی نوعیت کا ہے، اور وہاں کچھ لوگوں سے ملاقاتیں کریں گے، پھر اپنا چیک اپ کروائیں گے، اور اس سے کوئی سازشی تھیوری نہیں نکالی جا سکتی۔ سر، یہ بات بالکل وہ سچی کر رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب اپنے نجی دورے پر ہیں، اور کچھ دوستوں نے یہ ہوا بنانے کی کوشش کی کہ جناب شاید وہ جا کر امریکہ سے ملیں۔ سر، اتنے تھے اس ٹائم اپنی جڑی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی امریکہ کی، انہیں وقت پڑا ہوا ہے کہ کس کو انہوں نے اقتدار کی کرسی پر بٹھانا ہے، یعنی وہ اتنے ویلے ہیں۔ جب یہ نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے نا، تو اس وقت یہ ترلے کرتے تھے کہ کسی طرح ان کی ایک تصویر، بابو جی ایک تصویر کا سوال ہے، اور بابو جی جو تھے امریکی بابو، ان کی ایک تصویر کے لیے جو ان کے ترلے ملتے ہیں جو سنتے رہے، اور پھر اس کے بعد ان کو موقع ملا۔ تو کیونکہ انہوں نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے آ کر یہ کہنا ہوتا ہے نا کہ بھئی ہمارے تو امریکہ کے ساتھ تعلقات بڑے اچھے ہیں، یہ وہی پالیسی ہے۔ جس طرح عمران خان کے ساتھ تصویر اتروا کر اسے استعمال کیا جاتا ہے، لندن میں نواز شریف کے ساتھ بھی تصویریں اتروا کر انہیں استعمال کیا جاتا رہا، تو اسی طرح باؤ جی نے بھی وہی پالیسی اپنائی کہ کسی طرح ان کی تصویر جو ہے کسی امریکی صدر کے ساتھ آ جائے، ماضی کی بات کر رہا ہوں، اور پھر اسے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے رکھا جائے اور کہا جائے کہ دیکھیں امریکہ تو جی ہماری بات بڑی سنتا ہے، اور
सारी पावर जो है वो इस वक्त हमारे कंट्रोल के अंदर है। तो ये पाकिस्तानी जो पॉलिटिशियंस हैं वो इस किस्म की हरकतें जो हैं वो ज़रूर करते हैं। इनकी कोशिश होती है कि ओवल वाले ऑफिस के अंदर इन्हें बुलाया जाए, वहाँ पर बिठाया जाए, और हर पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म की ख्वाहिश होती है कि किसी न किसी तरह अमेरिका से बुलावा आ जाए, और ये अपनी कामयाबी समझते हैं कि अमेरिकी सदर जो है इनसे हाथ मिला ले, इनके साथ तस्वीर उतरवा ले। तो बाबू जी की ख्वाहिश ज़रूर होती है, लेकिन ये दौरा उनका इंतहाई निजी नौयत का है। मैं फिर आपको ये भी खबर दे दूं कि अडयाला जेल के हवाले से एक इंकशाफ किया गया है 3 अफराद के हवाले से, और ये इंकशाफ लतीफ़ खोसा साहब ने किया। उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और वो ये कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में इस वक्त अडयाला जेल है। हमारी मुलाकात में 3 बंदे हमारे ऊपर पहरा देते हैं, यानी वो साथ आकर खड़े हो जाते हैं। अडयाला जेल में लगने वाली अदालत भी इस्टेब्लिशमेंट के मुकम्मल कंट्रोल में है। साथ वाले कमरे में एक कर्नल बैठा होता है। ये मुल्क में आइनी मार्शल लॉ नाफिज है, मुल्क एक गैरिजन स्टेट बना हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के हवाले से राना सनाउल्लाह साहब ने जी एक बात कही, और उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई गैर मामूली किस्म का एहतजाज करने के लिए आ रही है तो हम भी फिर गैर मामूली किस्म के इंतजामात करेंगे। एक बात उन्होंने और भी कही कि 3 लाख बंदे इमरान खान नहीं निकाल सका अपने दौर में, तो ये लोग किस तरह निकालेंगे। याद रखिएगा कि उस वक्त इमरान खान साहब जो थे वो अंदर नहीं थे। जब आपने उनकी हुकूमत को गिराया तो जो लोग थे ना हद नज़र, आप उन्हें काउंट नहीं कर सकते थे। इस्लामाबाद पूरा चौक हो गया। केपी से जितनी भी सड़कें इस्लामाबाद को आ रही थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये जो असद कैसर साहब है ना, उमर साहब, ये जो अब पीपल्स पार्टी में जाने की इस वक्त राह देख रहे हैं, मैं उस पर भी आता हूँ। इनके चेहरे के तासुरात मुझे आज भी याद हैं। इन्होंने लोगों को देखा और वो परेशान हो गए कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अवाम कैसे निकली है। खान साहब की हुकूमत गिरी थी, अब इमरान खान अंदर है। इमरान खान की कॉल के ऊपर कौम जो है वो ज़रूर लब्बैक कहेगी, लेकिन जो ट्रस्ट डेफिसिट कहीं ना कहीं मौजूद है उस क़यादत के हवाले से जो इस वक्त मैदान में मौजूद है, और ये सब कुछ एक प्लानिंग के तहत किया गया, इस ट्रस्ट डेफिसिट को ख़त्म करने की ज़रूरत होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। और इमरान खान की जो गुफ्तगू है, आज ऐलान होना था पीटीआई की तरफ से, वो ऐलान क्यों नहीं हुआ, इसके ऊपर भी एक सीरियस कंसर्न है। आइंदा का लायामल उन्होंने देना था, लेकिन वो लायामल नहीं दिया जा सका, क्योंकि मुलाकात होती, इमरान खान की हिदायत आती तो फिर ये ऐलान किया जाना था। तो इस पर भी एक कंसर्न जो है वो ज़रूर पाया जाता है। व्यूअर्स, मैं आपको ये भी खबर दे दूँ असद उमर के हवाले से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में वो जा रहे हैं कि नहीं जा रहे, और उन्होंने इस हवाले से एक इंटरव्यू भी दिया है। और फिर वो क्या कहते हैं कि शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में वो शामिल हो जाएं। जब ये उनसे सवाल किया गया और कुछ मुलाकातें भी हुई, इस हवाले से भी खबरें आ रही थी, तो जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा जी कि इनके बारे में ये गलत खबरें इस वक्त चलाई जा रही हैं। उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज्वाइन नहीं की, और दूसरी पार्टी में जाने का वो कभी सोच भी नहीं सकते। फिर काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में आए, उनसे ये सवाल किया गया कि आप पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी कि अगर ज़ाती हैसियत में आसिफ अली जरदारी मुलाकात के लिए बुलाएंगे तो मैं ज़रूर जाऊँगा, और किसी के साथ ज़ाती दुश्मनी नहीं है, सियासी तौर पर मेरे शदीद इख्तलाफात हैं, लेकिन मैं जाऊँगा ज़रूर। आज काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में असद उमर का आना, ऑब्वियसली इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है, और ऐन मुमकिन है कि इसी तरह फैसल वाडा साहब जो थे वो भी कहते थे कि मैं नहीं जाऊँगा, और वो जाके आसिफ अली जरदारी साहब को उन्होंने झुककर सलाम किया। तो अगर ये गए, झुककर सलाम करने वाला जो होता है ना, वो कुछ मांगने के लिए जाता है। ये अकीदत का रिश्ता नहीं होता, ये मांगने का रिश्ता होता है। जो झुककर सलाम किसी सियासतदान को करे, कोई वली तो नहीं है ना, सियासतदान है, और किस किस्म का सियासतदान है। तो किसी सियासतदान को जो करप्ट सियासतदान हो, जिसके ऊपर इल्ज़ामात हों, जिसके ऊपर सबूत जो हैं वो उनको जला दिया जाए, जब आप उसको झुककर सलाम करते हैं ना, तो फिर इशारा ही होता है ना कि जाओ जाकर बेलो, और वो तुम्हें फैसिलिटेट करेगा, जिससे फैसल वाडा को जो है फैसिलिटेट किया गया। फिर उन्होंने एक और भी बात कही कि इंसाफ सिर्फ होना नहीं चाहिए बल्कि होता हुआ नजर भी आना चाहिए। काजी फैज़ ईसा के फैसलों से इंसाफ होता हुआ नजर नहीं आया, और एक वक्त आएगा जब काजी फैज़ ईसा के इंतखाबी निशान के फैसले को याद किया जाएगा। अच्छा, एक और बात भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, और इसमें पाकिस्तान की जो सियासत है, इसमें अमेरिका का किरदार। वो ये कहते हैं कि ये ढकी छुपी बात नहीं है कि पाकिस्तान की सियासत में गैर मुल्की किरदार होता है। इमरान खान और ट्रंप के अच्छे ताल्लुकात थे। ट्रंप जब कामयाब हुए थे तो पाकिस्तान से मुतल्लिक पॉलिसी कुछ तब्दील की गई, लेकिन इसका जवाब ना हामिद खान साहब ने दिया। और फिर ऑब्वियसली मेरी ना अब से कुछ ही देर पहले एक स्पेस के अंदर मैं मौजूद था, तो वहाँ पर जो लोग अमेरिका से थे वो ये समझते हैं
کہ 5 نومبر سے پہلے پہلے پاکستان تحریک انصاف کو میدان میں آنا چاہیے، پریشر بنانا چاہیے۔ آپ دیکھ لیں لندن میں بھی 3 نومبر کو احتجاج ہو رہا ہے، کچھ دن پہلے احتجاج ہو چکا ہے، بارسلونا میں احتجاج ہوا، پیرس میں احتجاج ہوا، مختلف جگہوں پر یہ احتجاج کیا جا رہا ہے۔ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ ایک انٹرنیشنل ہائپ جو بنائی جائے، اور اسے جو اوورسیز کمیونٹی، خاص طور پہ جو امریکہ کی میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے، وہی سمجھتے ہیں کہ 5 اکتوبر سے پہلے پہلے پریشر بنائیں، اور ٹرمپ نے جیت جانا ہے اور یہی موقع ہے۔ اور اس میں جب ایک ہوا بنے گی تو عمران خان کی رہائی کے لیے امریکن جو نیو گورنمنٹ ہوگی وہ پاکستان سے جو ہے رابطہ کر سکتی ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کا خیال ہے۔ اچھا، حامد خان صاحب جی اس سے بالکل اتفاق نہیں کرتے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ امریکی الیکشن سے عمران خان کی رہائی کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ہماری اندرونی سیاست ہے۔ میں لطیف کھوسہ کی اس بات سے بالکل بھی متفق نہیں ہوں، ٹرمپ کے آتے ہی کیا عمران خان کو رہا کر دیا جائے گا، چونکہ جو لطیف کھوسہ صاحب ہیں وہ خبروں میں رہنے کے لیے نا اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، یہ تو ہمیں ماننا پڑے گا۔ اس سے پہلے بھی کافی ساری آپ کو تاریخیں دے چکے ہیں، لیکن کئی تاریخیں آئیں گزر گئی، تو اب انہوں نے نومبر کی تاریخ دی ہے اور کہا ہے کہ نومبر ختم ہونے سے پہلے پہلے جو لطیف کھوسہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی رہائی ہو جائے گی، اس پر دیکھیں گے کہ رہائی ہوتی ہے یا پھر لطیف کھوسہ صاحب اپنے اس بیان کے ساتھ ہی کہیں غائب ہو جائیں گے۔ پھر ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ کیا آپ عمران خان کو، یعنی حامد خان صاحب سے، کہ مستقبل قریب میں رہا ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ مجھے نہیں لگتا کہ خان صاحب جو ہیں وہ رہا ہوں گے، اور ابھی اس میں وقت لگے گا۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے۔ پارٹی کے اندر اختلافات تو ضرور ہیں، لیکن اختلافات کے ساتھ ساتھ جو عمران خان کی رہائی کو لے کر کچھ لوگ ریئلسٹک ہیں، کچھ لوگ آئیڈیلسٹک ہیں، ایک آئیڈیل اپروچ ہے ان کی۔ ہر بندے کی خواہش ہے کہ عمران خان رہا ہو جائیں، اور وہ عوام کی سیاست جو اس وقت جیل میں بیٹھ کر کر رہے ہیں، اس کے ثمرات عوام تک پہنچیں، اور اس کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ اور ویورز، جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے جو خبر آ رہی ہے، یہ بڑی بھیانک قسم کی خبر ہے۔ الزام لگ رہا ہے شبلی فراز کے اوپر، اور دوسرا جاوید صاحب نے بھی یہ بات کہی، اور پھر مالک صاحب نے تو خیر 4 تصویریں دکھائی ہیں، انہوں نے نام نہیں لیا، انہوں نے اسد کیسر کی، عمر ایوب کی، شبلی فراز کی اور علی امین گڈھا پور کی تصویر دکھا دی کہ لوگوں کو فون کرتے رہے۔ ایک صاحب جو پکڑے گئے جن 5 لوگوں میں جو غائب تھے، تو بتایا گیا کہ فون جو تھا یہ مسلسل ان کے ساتھ رابطے میں رہے اور کنونس کرتے رہے۔ انہوں نے کہا جی کہ آپ کہاں پر ہیں؟ انہوں نے کہا جی میں بالکل ٹھیک ہوں، خیریت سے ہوں، اور انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کریں پشاور آ جائیں۔ تو پشاور کا راستہ تھا، راستے میں جہاں جو لوکیشن شیئر کی گئی وہاں پر آگے 4 گاڑیاں کھڑی تھی، ان کو پکڑا گیا اور اٹھا کر لے گئے۔ میں نام اس لیے لے رہا کہ یہ خبر جو ہے وہ محمد مالک صاحب کی ہے اور پھر نصرت جاوید صاحب کی ہے، تو اٹ ڈزنٹ میٹر کہ ان لوگوں کا نام یہاں پر لیا جائے، لیکن آپ اسے جا کے چیک کر سکتے ہیں۔ یہ نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ کلیم کیا ہے، اور اب نصرت جاوید صاحب یہ کہتے ہیں کہ شبلی فراز لوگوں کو فون کر کے لوکیشن پوچھتے تھے، اور چند گھنٹے کے بعد وہی پارلیمنٹ ممبر گرفتار ہو کر غائب ہو جاتا۔ بشرا بی بی اور علیمہ خان میں اس وقت سخت لڑائی جاری ہے پارٹی کی قیادت اپنے ہاتھ میں لینے کی۔ اب یہ بھی کلیم کیا جا رہا ہے وچ آئی ڈونٹ ایگری، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ خاندان میں سے کسی نہ کسی کو پاکستان کی اس تحریک انصاف کی سیاست میں، یعنی نامنیٹ خان صاحب کو کرنا پڑے گا کہ وہ پارٹی کو لیڈ کرے، اور عمران خان کے کیسز جو ہیں انہیں لڑا جائے اور ان کی رہائی کے لیے جو موومنٹ ہے اسے لیڈ کیا جائے۔ ویورز، یہ آج کی نشست تھی ہماری۔ اپنے کمنٹس ضرور بھیجیں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔